हेलो एवरीवन, दिस इज़ बुशरा खान. वेलकम टू समा पॉडकास्ट. आज हमारे साथ मौजूद है एक ऐसी खास शख्सियत जो कि 2 दफ़ा अटॉर्नी जनरल, 2 दफ़ा एडवोकेट जनरल और सितारा इम्तियाज़ की हामिल रह चुकी है. मैं बात कर रही हूँ मिस्टर अशतर असाफ अली की. आज हम इनसे जानेंगे 9 मई के मुल्ज़िमान के हवाले से और जानेंगे मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले पर इनकी राय. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. सर, जब बात करते हैं मिलिट्री कोर्ट्स के फैसले की तो 1.5 साल बाद मिलिट्री कोर्ट्स का फैसला सुना दिया गया है. इस हवाले से आपकी क्या राय है? देखिए, पहले तो ये कि फ़ैसले अदालतों के होते हैं और उनके होने या उसके ट्रायल वगैरह की वजह से वो जो एक इंडेलिबल एक ऐसा स्कार जो है वो तो नहीं धुलेगा जो 9 मई के और उसके बाद 26 नवंबर के वाक़यात और हालात से हुआ. ये इसकी मैं समझता हूँ कि बेहकनी बहुत पहले होनी चाहिए थी. बेहकनी होनी चाहिए थी मेरे ख्याल है 25 मई को भी होनी चाहिए थी, जो एक आगे लगाई गई इस्लामाबाद में जो एक चढ़ाई की गई इस्लामाबाद पे, और जब अश्योरेंस भी दी गई कोर्ट को कि वो डी चौक नहीं आएंगे, उसके बावजूद इमरान खान ने और उनके बाकी लोगों ने आवाज़ लगाई कि डी चौक तक पहुँचें. वहीं पे अगर बेहकनी हो जाती, वहीं पे ये सारी चीज़ें रुक जाती तो हमें ये दिन ना देखने पड़ते. बिल्कुल. जो मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हुए वो भी इल्तवा का शिकार रहे. उनके अंदर भी जो है ट्रायल को रोक दिया गया और ये कह के रोक दिया गया कि मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल हैं. उसके बाद अब भी जो मामला है वो तलवार तो लटक रही है कि क्या मिलिट्री कोर्ट्स में जो ट्रायल है वो कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं, क्योंकि अब ये अपील में मामला है. होपफुली अपील में मामला जल्दी निपट जाएगा, क्योंकि ये बात ये नहीं है कि सज़ा कितनी मिलती है. ट्रू. बात ये है कि सज़ा कितनी जल्दी मिलती है. ये असल बात, ये है असल बात. असल बात ये है. जहाँ पे आप कहते हैं कि जस्टिस हरीड इज़ जस्टिस बेरीड, राइट, उसी तरह जस्टिस डिलेड इज़ जस्टिस डिनाइड. एब्सोल्युटली करेक्ट. यस. तो यही तो बात है कि जहाँ पे सर्टेनिटी ऑफ सेंटेंस हो, जहाँ पे स्पीड ऑफ ट्रायल हो, वही बात बनती है. और ये मुझे बताइए, आप बताइए, सवाल तो आपने मुझसे किया, लेकिन क्या एक मुल्जिम का हक नहीं कि उसका स्पीडी ट्रायल हो? True. है ना? बिल्कुल. वाई शुड ही स्टे इन जेल indefinitely waiting for the trial? है ना? पॉइंट टू पॉन्डर. सो ये सारी चीज़ें हैं. और इसकी बेसिक वजह पता है क्या है? इसकी बेसिक वजह ये है कि हमने अपने जो जुडिशल सिस्टम है उसको स्ट्रेंथन नहीं किया. वहाँ पे कमी रह गई है. कहीं बहुत बड़ी कमी है. बिल्कुल. और लम्हा फिक्रिया है राइट कि हमें दूसरे ट्राइब्यूनल्स की तरफ क्यों देखना पड़ता है. वाई हम लोग क्यों नहीं है उस पोजीशन पे. अब यस, क्या वजह है कि सिविल मामलात जो हैं, यानी सिविल कोर्ट्स के अंदर मामलात कई बरस चलते हैं, पेंडिंग है, डिलेड है ना. हाँ जी. अब इतने केसेस इल्तवा का शिकार क्यों हैं? राइट. क्योंकि हमने अपने सिस्टम्स को स्ट्रेंथन नहीं किया. सर, सिस्टम्स की तरफ ही मैं आऊँगी, लेकिन मैं ये जानना चाहूँगी कि मिलिट्री कोर्ट्स के इस फैसले से पीटीआई के कुछ कंसर्न्स हैं, तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है उनकी जानिब से. आप इस मामले को कैसे देखते हैं? देखिए, पीटीआई के हैं या पीटीआई के कुछ लोगों के हैं. पीटीआई एक पॉलिटिकल पार्टी है. राइट. और वो एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे अगर काम कर रही है तो वो फिर मुल्क और कौम की फलाह के लिए काम करेगी ना, ना कि वो एक शख्स के लिए काम करे. है ना. मैं इसको इस तनाज़ुर में देखता हूँ. मैं किसी जमात के हक़ में नहीं हूँ, किसी जमात के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, लेकिन मैं इस चीज़ के दाई हूँ, इस चीज़ को मैं समझता हूँ कि तमाम सियासी जमातें, तमाम समाजी इदारे, तमाम इंस्टीट्यूशंस को सिर्फ एक ही चीज़ देखना है, और वो है कि पाकिस्तान है तो हम हैं. अगर हम पाकिस्तान में रहते हुए पाकिस्तान की इंस्टीट्यूशंस को कमज़ोर करेंगे और जग हसाई का बायस बनेंगे तो हम कौम और मुल्क की खिदमत नहीं कर रहे. एब्सोल्युटली करेक्ट. तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं? बिल्कुल. जी.
یہ وہی جب پی ٹی آئی برسر اقتدار تھی تو کیا ملٹری کورٹس میں سویلینس کے ٹرائل نہیں ہوئے؟ بالکل ہوئے. کیا ان کو سزائیں نہیں دی گئیں؟ اور بارہا یہ کہا گیا کہ جناب یہ سارا کچھ ٹھیک ہو رہا ہے، ملٹری اور پی ٹی آئی گورنمنٹ ایک پیج پہ ہیں. بلکہ یہ صرف یہی بات نہیں ہو رہی تھی، یہ بھی ہو رہا تھا کہ فارن پالیسی میں کتنا بڑا ہاتھ ہے فوج کا، اور اس کو پریز کیا جا رہا تھا. تو اب جو ہمارے حق میں چیز ہے اس کو تو ہم کہیں گے ہپ ہپ، اور جو آپ کے خلاف ہے اس کو کہیں گے تھو. دس از میں کہہ سکتی ہوں کہ ایک جنرل نوشن ہے اور ایک کانسیپٹ ہوتا ہے ہر انسان کا. سر جب بات کرتے ہیں جوڈیشل سسٹم کی تو یہ بتائیے کہاں پہ کمیاں ہیں، ہم اس کو بہتر کیسے کر سکتے ہیں؟ ہمارا جوڈیشل سسٹم اتنا ویک کیوں ہے؟ ہاں، اس کا ہمارے جوڈیشل سسٹم کے ویکنیس کا بہت، اس کے اوپر کتابیں لکھی جا سکتی ہیں اور لکھی بھی گئی ہیں. لیکن جو چھوٹے الفاظ میں، کم الفاظ میں پروسیجرل انفارمیٹیز ہیں. اب مجھے بتائیے، لاہور ہائی کورٹ میں ججز کی اسامیاں 60 ہیں. اس وقت کام پتہ کتنا کر رہے ہیں؟ 34. باقی کیوں نہیں فل کی جا رہی؟ اسی طرح سندھ میں ہے، اسی طرح پشاور میں ہے، اسی طرح اسلام آباد میں ہے. سپریم کورٹ میں جو عدد مقرر کر دیا ہے مقننہ نے، لیجسلیچر نے، وہ کیوں نہیں فل کی جا رہی؟ چلیے یہ تو ہو گیا نا سپیریئر کورٹس کا، یعنی ہائی کورٹس کا، سپریم کورٹ. رائٹ. 360 ججز کی کمی ہے پنجاب میں، اور ان کو کیوں نہیں پورا کرتے آپ؟ آپ کی کانسنٹریشن جو ہے نا وہ صرف اور چیزوں پہ ہے. میں اور آپ بات کر رہے ہیں ملٹری کورٹس کے اوپر، جی، اور یہ صرف میں اور آپ ہی نہیں کر رہے. آج اخبار اٹھا کے دیکھ لیں، ہر چینل پہ یہی بات ہو رہی ہے. ہم کیوں نہیں مثبت باتیں کیوں نہیں کرتے کہ ہم نے ججز کو ریکروٹ کرنا ہے؟ مجھے بتائیے کیا چیز ہمیں روکتی ہے پاکستان جوڈیشل سروس بنانے سے؟ صرف ول نہیں ہے، میں بتاؤں، ریسورسز بھی ہمارے پاس ہیں. اور یاد رکھیے یہ ایکسپینڈیچر نہیں ہے، یہ انویسٹمنٹ ہے. Right, and we're just one step away. It's all about how you muster up your courage and you move on. You're absolutely move forward. right. Move forward. For this execution, yes. Positive yes. steps. Affirmative steps کی ضرورت ہے. Stumbling blocks نہ بنائیں. Right. Stepping stones بنائیں. Right, right. Sir, اب آپ دیکھیں کیسز کے جو بھی صورتحال ہے، جو کورٹس کا سلسلہ چل رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہیئرنگس ڈیلے ہوتی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تاخیر ہے ہیئرنگس میں، فیصلے جلد نہیں آتے. اس کے ساتھ ساتھ جو تفتیشی انویسٹیگیشن ہے اس کو کتنی رقم دی جاتی ہے یا کتنی نہیں دی جاتی، یا جو دی جاتی ہے کہ وہ مناسب ہے یا نہیں. اس حوالے سے بھی مرڈر کیسز جو پینڈنگ پڑے رہتے ہیں، جلد فیصلہ نہیں سنایا دیا جاتا. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بہت آپ نے برننگ کویسچن ریز کیا ہے. ویری فیو پیپل ٹاک اباؤٹ دس اینڈ آئی ایم گلیڈ آپ نے یہ بات اٹھائی ہے. مرڈر انویسٹیگیشن کے لیے رائٹ، آپ کیا تیاری کراتے ہیں انویسٹیگیٹنگ آفیسر کی؟ رائٹ. اس کو 18 سے 20,000 روپے آپ دیتے ہیں اس کی تفتیش کے لیے. از دیٹ ایجوکیٹ؟ کیا اس کے پاس گاڑی موجود ہے جانے کے لیے؟ کیا اس کے پاس اکوپمنٹ ہے؟ نہیں ہے. پرابلم ہے یہ. ٹرو. پنجاب میں تو بہت کام ہوا ہے، سندھ میں نہیں ہے، بلوچستان میں نہیں ہے، کے پی کے میں تو سرے سے نہیں ہے. وہاں پہ تو پروسیکیوشن سروس ہی نہیں ہے، وہاں پہ پروسیکیوٹر جنرل نہیں ہے. بہت برا حال ہے. اور اس لیے ضرورت ہے کہ آپ پروسیکیوشن کے نظام کو ریویمپ کریں. رائٹ. انویسٹیگیشن، پروسیکیوشن، ایکسیکیوشن. This all needs to be revamped again, I would say. I tell you, only will is required. True. The SOPs are there. Yes, everything is all there. It is all there. Yes. صرف اور صرف اس کے اندر عمل کرنے کی ضرورت ہے. Absolutely correct, sir. Let's see, inshallah. Let's hope for the best. ہماری conversation جو ہے. I am hopeful. Inshallah. I am a positive thinking person. Right. بات یہ ہے کہ میں اس جنریشن سے ہوں جہاں راشن بندی ہوتی تھی، اور اب ہر جگہ سے ہر چیز خرید سکتے ہیں. تو مجھے یقین ہے
کہ ہم بہتری کی طرف ہی جائیں گے. Absolutely correct, and we all just hope for the best for Pakistan. اور دیکھیے ہماری یہ conversation is just for the betterment and development of Pakistan, and we could see something bright in future. Absolutely. As we talk about Pakistan. Thank you for being here. Thank you for sharing your opinion about this. Thank you guys for watching us today. Just stay tuned for another session. Till then, bye-bye.